ना वो वजीर आजम चाहते हैं मोदी के जीतने का दुआ मांगते हैं, हम वो भी वजीर आजम नहीं चाहते जो मोदी को दावत दे के अपनी शादियां पे बुलाते हैं। मोदी तो आपके प्राइवेट फंक्शंस में आता था। नवाज शरीफ के बगैर ना कोई तकरीर शुरू होती है ना खत्म होती है। आपके पास ना आपको अच्छे कैंडिडेट्स निकले हैं, ना आवाम के अंदर को पजीराई है। राजा फारूक हैदर साहब ने कहा कि अगर इलेक्शन चोरी हुआ तो मैं दस्तूर पे कैंप लगा के बैठ जाऊंगा। माफियाज बैठे होते हैं, वो आपकी पॉलिसी चेंज कर देते हैं। इमरान खान कश्मीर इलेक्शन कैंपेन में जा रहे हैं, शायद मैं भी साथ जाऊं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। आज बुरहान वानी का यौम शहादत है। मकबूजा कश्मीर के अवाम, मकबूजा कश्मीर में रहने वाले कश्मीरी बुरहान वानी का यौम शहादत मना रहे हैं, लेकिन आजाद कश्मीर में यहाँ के इलेक्शन के तनाजुर में इल्जामात की बौछार हो रही है और तंज के निश्तर चलाए जा रहे हैं। काश ऐसा ना होता। अली अमीन गंडापुर और मुराद सईद यानी वफाकी वुज़रा पहले से आजाद कश्मीर में मौजूद थे। आज सोने पे सुहागा ये हुआ कि वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने ऐलान किया कि वो खुद भी जाएंगे और वजीर आजम इमरान खान भी वहां पर इंतखाबी मुहिम के लिए जाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी पहले ही वहां पर यानी आजाद कश्मीर में नून लीग और पीटीआई के खिलाफ महाज खोले हुए थे। आज मरियम नवाज साहिबा भी वहां पर पहुंच गई और उन्होंने कहा कि उन्होंने खबरदार किया कि अगर आजाद कश्मीर के इलेक्शन में धांधली हुई तो फिर इस्लामाबाद की शाहराह दस्तूर पर धरना दिया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के गुज़श्ता दिन के फैसलों पर नून लीग बहुत खुश थी, लेकिन आज नैब ने यह फैसला किया कि दोनों हाई कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ अब वो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। आज हम इन अहम मौज़ूआत पर तीन मेहमानों से अलग-अलग बात करेंगे। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद होंगे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और सेनेटर बैरिस्टर आदम नज़ीर तारड़ साहब। आदम नज़ीर तारड़ साहब के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे पीटीआई के मरकजी रहनुमा सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब और आखिर में हमारे साथ मौजूद होंगी पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा शाजिया अता मरी साहिबा। इन्हीं हवालों से हम इन तमाम मेहमानों से बात करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सेनेटर आदम नज़ीर तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर आदम नज़ीर तारड़ साहब, आपने वक्त निकाला। जितने केसेस भी बने ये सब नैब कवानीन के तहत हैं। जब पीपल्स पार्टी नैब कानून को तब्दील करना चाह रही थी, हुकूमत में थी, नून लीग ने मुखालफत की थी। ये कानून आज मुरवजा कानून है मुल्क का, तो फिर आपकी तर्जमान मरियम औरंगजेब साहिबा ये क्यों कह रही हैं आज कि जी वो वजीर आजम इमरान खान, शहजाद अकबर और साथ साथ चेयरमैन नैब को गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ केस बनाया जाए? नहीं जी, बिल्कुल नहीं है। अगर आप फैसला पढ़ेंगे, ये जो फैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और बहुत सारे और फैसले और जस्टिस मकबूल बाकर साहब का सुप्रीम कोर्ट का फैसला, और ये एक मुकदमा नहीं है, कई मुकदमात हैं। चेयरमैन नैब के या डीजी नैब के इख्तियारात जो हैं वो मादर पिदर आजाद नहीं है, वो अनफेटेड पावर्स नहीं है। ये स्ट्रक्चर्ड डिस्क्रेशन है, यानी कि उन्हें कानून की हदूदों कयूद में इस्तेमाल होना है। और दर्जनों दफा आला अदालतों ने नैब को ये तंबीह की कि आप जब लोगों के लिबर्टी के बारे में डिसाइड करते हैं, यानी कि उनको कैदोबंद में रखने का फैसला करते हैं, जो कि उनका फंडामेंटल राइट है, और वो सिर्फ उस वक्त उसको साकित किया जाता है जब कानून मुकम्मल साथ दे रहा हो कि उसने कोई ऐसा जुर्म किया है जिसमें उसकी गिरफ्तारी लाजमी है। ये अनफॉर्चुनेटली करते क्या है कि ये पहले गिरफ्तार कर लेते हैं, बाद में इंक्वायरी तफ्तीश करते हैं, जो कि कभी भी मंशा नहीं है। वो तो ऐसी सूरत में सिर्फ गिरफ्तारी है नैब कानून में जब ये डर हो कि बंदा भाग जाएगा, ये वापस हमें मिलेगा नहीं, ये अंडरग्राउंड चला जाएगा, या ये बार बार वही जुर्म करेगा। ये जो सियासी लोग हैं ये अपने हलकों को रिप्रेजेंट करते हैं, इनकी फॉलोइंग है, इनके यहाँ पे स्टेक्स हैं। मियां शहबाज शरीफ लीडर ऑफ अपोजिशन हैं, वो पार्टी के सदर हैं, वो क्यों जाएंगे? और अगर वो गए तो वो वापस आए। एक दफा नहीं, दो दफा हुआ। अब ख्वाजा आसिफ हसन इकबाल तारड़ साहब, एक मिनट, आप कह रहे हैं कि गिरफ्तारी का अख्तियार नहीं है, या इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी ये फैसला किया,
लेकिन मेरे सामने ये एक फैसला है और ये फैसला मार्च 2019 का है। जस्टिस अजमत सईद शेख साहब का, 2 और ऑनरेबल जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट भी थे। उसमें तो उन्होंने कहा है कि 16A के तहत नैब का गिरफ्तारी का अख्तियार है अगर उनके पास सफिशिएंट ग्राउंड्स हों तो। पराचा साहब, मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि फिर मैं वही बात करूंगा कि उसमें भी अजमत सईद साहब के फैसले में भी लिखा, मुझे याद है इस पे भी बड़ी बात हुई थी कि शायद ये उस टाइमिंग इसकी ये थी कि जब ये जो नैब वाले 10 रोज की या 8 रोज की नोटिस की शर्त के साथ मुत्तफिक नहीं थे, जो हाई कोर्ट प्री अरेस्ट डिस्पोज ऑफ करते हुए कहती हैं कि अगर आपने वारंट निकाला तो इन्हें 1 हफ्ते का या 10 दिन का टाइम देंगे, जो कि सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट से निकलता है। ये उसको काउंटर करने के लिए नैब ने रजू किया था और उन्होंने कहा कि हाँ आप पकड़ सकते हैं। सफिशिएंट ग्राउंड्स का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है और सफिशिएंट ग्राउंड्स जो हैं उन्हें एक्सप्लेन किया गया है बहुत सारे केसेस में। रिसेंटली 2019 में बल्कि एक केस है सुप्रीम कोर्ट का जिसमें 7 जज साहिबान बैठे, उसको जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने हेड किया उस 7 रुकनी बेंच को। उसमें भी और उससे पहले एक 5 रुकनी बेंच है 2017 में, सरवर केस के नाम से हम उसे जानते हैं। ये सुगरा बीबी केस है 2017 का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पावर्स ऑफ अरेस्ट SHO से लेके चेयरमैन नैब तक सारों के पास हैं, लेकिन ये क्योंकि फंडामेंटल राइट है और किसी को अगर आपने डिप्राइव ऑफ करना है तो आर्टिकल 4, आर्टिकल 9 बल्कि आर्टिकल 10A को सामने रखते हुए और आर्टिकल 25 के सबसे एक जैसा सलूक हो, बहुत सोच समझ के गिरफ्तारी का फैसला करना चाहिए और इसे रन ऑफ द मिल केसेस में नहीं करना चाहिए, यानी इसे रूटीन में गिरफ्तार नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ तो तारड़ साहब गिरफ्तारियां मैसिव स्केल पे होती हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ये जो फैसले कल आए, आप जितना भी इनको डिफेंड करें या खुश हों इनके हवाले से, लेकिन नैब ने आज फिर ऐलान किया बाकायदा कि हम इन दोनों फैसलों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। वो जरूर जाएं, लेकिन मुझे ये बताएं पराचा साहब कि एक तो वो शहबाज शरीफ के खिलाफ गए थे तो बेल कैंसिल हो गई, वो गए मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ, बेल कैंसिल होगी। कौन सी बेल कैंसिल हुई है? उन्होंने तो हर बंदे के खिलाफ अपीलें दायर की, वहां पे फवाद हसन फवाद के केस में ले गए। क्या हुआ उनके साथ? देखिए ये ढटाई है और ये अनफॉर्चुनेटली, मैं तो वकील हूं, मैं तो लीगल साइड पे इन चीजों को देखूंगा, बजाय इसके कि अपनी इस्लाह करने के इस तरह के बयान दागने से नहीं होता। एहसन इकबाल का केस अभी इंक्वायरी स्टेज पे था। एहसन इकबाल के केस में उनपे करप्शन का इल्जाम ही नहीं है। वो कहते हैं कि जी उन्होंने स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है वो एक ऐसे जिले में बनवाई जो कि लाहौर से या बड़े शहरों से दूर है। एहसन इकबाल का कहना यह है कि पहली बात तो ये है कि ये प्रोजेक्ट कंसीव उस वक्त किया गया जब वो खुद ऑपोजिशन में थे। स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज क्योंकि फुल बोर्ड यूनिवर्सिटीज होती हैं, ये बड़े शहरों से दूर बनाई जाती हैं कि जो नौजवान बच्चे। लेकिन तारड़ साहब, मैं थोड़ा सा, चूंकि आप लीगल एक्सपर्ट हैं, मैं ये भी जानना चाह रहा हूं। आप कह रहे हैं कि ये तदादात हैं कि फलां फलां को पकड़ लेते हैं और फिर बेल हो जाती है और बाद में ये तफ्तीश करते हैं, ये तदादात होंगे, लेकिन कानून तो है ना अपनी जगह पर, और कानून कैसे बदलेगा? वजीर आजम इमरान खान ने आज ही कहा कि माफियाज अपने फायदे के लिए कवानीन भी तरमीम कर लेते हैं, तब्दील कर लेते हैं, तो इट मीन्स के वजीर आजम इमरान खान नैब कवानीन में तरमीम या तब्दीली के हक में नहीं है। वजीर आजम साहब को मेरे ख्याल में माशवाए के एहतसाब के और कोई काम नहीं है और शायद इसी वजह से उन्होंने सारे एजेंडे छोड़ के सारा जोर इस पे लगाया, लेकिन लगाया अनफॉर्चुनेटली सिर्फ 2 सियासी जमातों के ऊपर है और उनकी नजर कहीं नहीं गई। एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बाहर कैफ कानून मौजूद होते हैं, लेकिन कानून का जो इत्तलाक है उसके लिए कुछ कंडीशंस, कुछ रूल्स, कुछ ज़ाब्ते, कुछ अदालती नज़ायर, ये सारी चीजें होती हैं। और नैब की जो चेयरमैन नैब की पावर्स हैं अरेस्ट की, उनके बारे में जैसे मैंने आपको अर्ज किया, ये अस्फंदिया और वली केस है 2001, सुप्रीम कोर्ट के 5 जज साहिबान ने उसको डील किया था। उससे लेके आज तक मैंने अर्ज किया ना, उसमें 5 जज साहिबान भी, 7 जज साहिबान भी बैठे, कई दफा लार्जर कोर्ट भी बैठी, पूरी की पूरी अदालत बैठी डॉक्टर मुबशर हसन केस में, जैसे ये काजी फायजा केस में बैठी।
تو یہ جو ڈسکریشن کا استعمال ہے کہ یہ اسٹرکچرڈ ہونا چاہیے اور یہ انفلٹرڈ نہیں ہے اور اس میں لا محدود اختیارات نہیں ہیں اور بادشاہت کا جو ایک ٹینج آنسر ہے وہ نظر نہیں آنا چاہیے، یہ ہمیں عدالتی نظائر سے ملتا ہے اور قانون کی تشریح کرنا عدالتوں کا کام ہے۔ اگر ملک بھر کی عدالتیں اچھا قانون کی تشریح یقیناً عدالت کرتی ہے اور یہی فیصلے جو آپ فرما رہے ہیں یہ اپنی جگہ پر برقرار ہیں۔ آپ نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کو احتساب یاد رہتا ہے اور اس حوالے سے صرف دو سیاسی جماعت یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے الیکشن میں ہم دیکھ رہے ہیں، تقریریں ہو رہی ہیں، الزامات لگ رہے ہیں، کیوں پاکستان کا سیاسی گند آزاد کشمیر کی الیکشن لانڈری میں صاف کیا جا رہا ہے؟ کیا اس سے ہم کشمیر کاز کی خدمت کر رہے ہیں؟ آج تو برہان وانی کا یوم شہادت ہے۔ میں تو خود کہتا ہوں یہ انفارچونیٹ ہے، یہ انفارچونیٹ ہے۔ سیاستدانوں کو اب تھوڑا میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور خاص طور پہ جو متحدہ اپوزیشن ہے وہ ملک ایک کٹھن دور سے گزر رہا ہے۔ اگر حکومت ہوش کے ناخن نہیں لے رہی، اگر حکومت میں سیاسی ٹالرنس اور برداشت نہیں ہے، اگر حکومت کی ٹون اچھی نہیں ہے اور وہ شائستگی سے بات نہیں کر سکتے، تو ہمیں یہ فریضہ انجام دینا چاہیے۔ حبس کے اس موسم میں ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اپوزیشن جماعتوں کو بننا چاہیے۔ بہرکیف یہ چوائس ٹاپ لیڈرشپ کی ہوتی ہے، یہ ایک طرف سے شروع ہوا، پتہ نہیں دوسری سائڈ کل سے جلسے شروع کر رہی ہے، وہاں سے کیا جواب آتا ہے۔ یہ ختم ہو جائے گا 25 جولائی کو، لیکن آپ نے صحیح کہا کہ پولیٹیشنز کو ٹائم کے ساتھ ساتھ کئی سبق حاصل ہوتے ہیں۔ وی شوڈ لرن لیسنز فرام دا پاسٹ، اور اب ٹائم ہے کہ ہمیں تھوڑی سی سیاسی بردباری، تحمل اور برداشت کی جو سیاست ہے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے، اسی میں ملک کا فائدہ ہے۔ بہت اچھی بات آپ نے کی کہ وقت کا تقاضا یہی ہے کہ پاکستان صرف سیاستدان نہیں، پاکستان کے تمام طبقات کم از کم جو ٹالرنس تھی ہمارے معاشرے میں، جو روایت تھی، اس کو دوبارہ اڈاپٹ کرنا چاہیے۔ مجھے بریک لینا ہے ناظرین، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے سینیٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب پی ٹی آئی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، پی ٹی آئی کا موقف لیں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں۔ ہم اب آگے بڑھتے ہیں، بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے رہنما سینیٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ سینیٹر صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ نون لیگ بڑی خوش ہے کہ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلوں کے بعد جو ان کا موقف تھا احتساب کے نام پر سیاسی انتقام کا، وہ درست ثابت ہوا۔ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ سوال باچا صاحب میرے سے بہت سے لوگوں نے پوچھا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس کا جواب دوں، ایک تھوڑی سی قانون کے بارے میں بتا دیا جائے، کیونکہ یہ بہت سے لوگوں کو یہ کلیئرٹی نہیں ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو بیل کے میٹرز ہوتے ہیں، ضمانت کے میٹرز ہوتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا جب ضمانت دے دی جائے یا اس کا کوئی فیصلہ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ ایک فائنل فیصلہ ہے کہ ایک انسان نے، ایک شخص نے کرائم کیا ہے، جرم کیا ہے، اس کا ثابت ہوا ہے یا نہیں۔ یہ ایک بیل کا جو فیصلہ ہوتا ہے، ضمانت کا فیصلہ جب عدالت کرتی ہے تو وہ اس میں ایک سرسری طور پہ وہ دیکھتی ہے کیس کو، اور اس نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ چونکہ ہر انسان کی، ہر شخص جس کے خلاف ٹرائل چل رہا ہے یا ریفرنس فائل ہونی ہے، چونکہ اس کا ایک رائٹ ہے، اس کا ایک حق ہے کہ وہ ضمانت پہ ہو، تو کورٹ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ایسی وجہ تو نہیں ہے کہ اس کو ضمانت نہ دی جائے۔ مثلا وہ بھاگے گا تو نہیں، وہ کوئی انویسٹیگیشن میں شامل نہیں ہو رہا، کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ وہ ایویڈنس کے ساتھ کسی طرح کی نہیں، لیکن بیرسٹر صاحب دیکھیں نا، ان میں سے کوئی بھی بھاگنے والا نہیں۔ آپ سے پہلے سینیٹر آدم نذیر تارڑ صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے کوئی 10-12 نام گنے، میاں شہباز شریف، میاں حمدہ شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال صاحب، وہ کہہ رہے تھے کہ ان کے خلاف بے بنیاد کیسز بنائے گئے اور ان کی ضمانتیں ہوئیں۔ کل جو فیصلے آئے لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ، آج نیب نے باقاعدہ اعلان کیا کہ ہم ان فیصلوں کے خلاف سپریم کورٹ میں جائیں گے۔ دیکھیں، اس چیز سے میں ایگری اس لیے نہیں کر سکتا، جس طرح میں نے ایکسپلین کیا پہلے کہ ضمانت ملنا حق ہوتا ہے ہر شخص کا، اور ضمانت چونکہ فائنل فیصلہ نہیں ہوتا تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف ضمانت مل گئی
تو اس کی وجہ سے کیس درست نہیں، یہ بات صحیح نہیں۔ جہاں تک اسلام آباد ہائی کورٹ کا ججمنٹ کا تعلق ہے، میری نظر میں وہ قانونی جو پوائنٹ ہے اس میں جائز دیا گیا ہے۔ اب کیا حقائق کیا ہے کیس کے، وہ میں نے نہیں دیکھے۔ اگر حقیقت میں کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ کوئی ایویڈنس نہیں آیا، کوئی ایسی شہادت نہیں آئی جو کہ کنیکٹ کرتی ہو جرم کے ساتھ، اور اس لیے جی میں ضمانت دیتا ہوں۔ لیکن اگر ایسی بات نہیں ہے اور نیب کے پاس ایسی شہادت ہے، ایسا ایویڈنس ہے، ایسے ڈاکیومنٹس ہیں جو کہ کنیکٹ کرتے ہوں ملزم کو الزامات کے ساتھ، تو پھر ان کا حق ہے کہ وہ اس کی اپیل کریں ہائر فورم میں اور سپریم کورٹ تک جائیں۔ تو میرٹس پہ میں نہیں جانتا کیا پوزیشن ہے، لیکن قانون یہ بالکل درست ہے کہ اگر کسی کیس میں شہادت نہیں ہے سفیشینٹ ایٹ انکوائری اسٹیج، انکوائری کی اسٹیج پہ، تو پھر ہائی کورٹ ضمانت دے سکتا ہے۔ تو جہاں تک قانون کی بات ہے میں بالکل متفق ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ سے۔ جہاں تک میرٹس کا تعلق ہے وہ تو صرف تبھی آپ فیصلہ کر سکتے ہیں جب ایکچولی آپ فائل پڑھیں اور ڈاکیومنٹس دیکھیں۔ لیکن تارڑ صاحب نے جو آپ سے میرے سے پہلے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ساروں کے خلاف کیونکہ سب کی ضمانت ہو گئی ہے اس لیے ان کے خلاف ججمنٹس غلط ہیں، اس سے بھی میں اتفاق نہیں کر سکتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ضمانت جو ہے اس کو دینے یا نہ دینے سے یہ کسی طرح یہ ثابت نہیں ہوتا کہ جرم کسی نے کیا ہے یا نہیں کیا۔ اپنا بیرسٹر علی ظفر صاحب یہ فرمائیے کہ پاکستان کے اندر پہلے سیاسی ماحول بڑا گرم ہے، تلخیاں ہیں، اوپر سے آزاد کشمیر کے الیکشن میں ساری سیاسی قیادت وہاں پہنچ گئی ہے، الزامات کی بوچھاڑ ہے، وہاں پر طنز کیے جا رہے ہیں ایک دوسرے پہ۔ یہی طریقہ ہے برہان وانی کی شہادت کے دن یا شہادت منانے کا؟ جی دیکھیں، الیکشن تو آزاد جموں اینڈ کشمیر میں ہو رہا ہے، اور الیکشن جب الیکشن ہو تو پھر پولیٹیکل کیمپیننگ بھی ہوتی ہے، اور میرا خیال ہے یہ آزاد جموں اینڈ کشمیر کے لوگوں کا حق ہے کہ وہ پوری طرح ہر ایک کی بات سنیں اور سننے کے بعد اپنا فیصلہ کریں کہ کس کو ووٹ دینا ہے یا نہیں۔ اس کو آپ جو انڈیا کے ساتھ معاملہ ہے اور جو ہم انڈیا کے ساتھ ہمارا انٹرنیشنل ریزولوشن کے مطابق جو جھگڑا ہے کشمیر کی انڈیپینڈنس کے لیے، اس کی آزادی کے لیے، ان کی خود مختاری کے لیے، وہ جھگڑے کو آپ اس کے ساتھ اس کے سیاسی جو ڈیبیٹ چل رہی ہے یا کیمپیننگ چل رہی ہے اس کے ساتھ نہ جوڑیں، بلکہ یہ میرا خیال ہے ایک ایگزامپل آپ شو کر رہے ہیں، ایک مثال دکھا رہے ہیں انڈیا کو کہ دیکھیں ان کو بھی اگر آزاد طریقے سے جو آکیوپائڈ جموں کشمیر وہاں کیمپین کرنے کی اجازت ہو لوگوں کو، اور وہاں اگر صاف شفاف الیکشن ہو تو وہ سارے کے سارے وہ ان لوگوں کو چوز کریں گے جو کہ آگے پاکستان کے ساتھ۔ یہ ویسے آپ نے بیرسٹر صاحب بڑا اچھا ڈائمینشن دیا، بڑا انٹرسٹنگ ڈائمینشن دیا کہ بھارت کو ہم دکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے آزاد کشمیر کے لوگوں کو آزادی ہے، وہاں بات کی جا سکتی ہے۔ لیکن جو جھگڑا ادھر کا ادھر پہنچا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ انتخابات دھاندلی سے پاک ہوں، شفافیت ہو ان میں اور آزاد ہوں، اور اس حوالے سے آج اٹارنی جنرل آف پاکستان گئے چیف الیکشن کمشنر کے پاس، وہاں پر جو رپورٹس آئیں اس میں اٹارنی جنرل نے باقاعدہ یقین دہانی کروائی کہ الیکشن کمیشن کے جو تحفظات ہیں نئے بل پہ، نئے قانون کے حوالے سے جو قومی اسمبلی میں بل پاس ہوا ہے اس پر ان تحفظات کو دور کیا جائے گا۔ اگر الیکشن کمیشن کے تحفظات جائز ہیں، اب دور کرنے کی یقین دہانی ہے، تو پھر اس بل کو بلڈوز کیوں کروایا گیا؟ جی دیکھیں، یہی اسی وجہ سے اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انٹرنیشنل پریکٹس کے مطابق، اپنی سوچ سمجھ کے مطابق، جو ایکسپرٹ سے ویو لینے کے بعد جو ایک حل اس کا ڈھونڈا ہے وہ یہی ہے کہ آپ الیکٹرانک مشینیں استعمال کریں اور اس کے ساتھ پیپر ٹریل بھی ہو، تاکہ اگر الیکٹرانک مشین کا کوئی ووٹنگ میں کوئی ڈسپیوٹ آ جائے، کوئی مسئلہ آ جائے، تو پھر آپ اس کو ویریفائی کر سکیں، اس کو چیک کر سکیں پیپر ٹریل سے۔ تو یہ ایک تجویز ہے، اور ضروری ہے کہ اگر اس سے بہتر کوئی طریقہ کار ہے تو وہ بھی جو اپوزیشن ہے سجیسٹ کر دے، تاکہ اس طرح کی باتیں نہ ہوں، کیونکہ جب آپ ہارنے لگتے ہیں،
آپ کو لگتا ہے کہ آپ شاید الیکشن ہار جائیں گے تو آپ اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں جو میڈم مریم نے شاید آپ جو بتا رہے ہیں انہوں نے کہا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ ہارنے والے ہیں تو پہلے سے ہی کریٹ کر دیں ایسی سچویشن کہ جناب دھاندلی ہوگی اور جب آپ ہار جائیں گے تو آپ اس کے بعد کلیم کریں یہ تو الیکشن ہی غلط ہے. یہ جو ٹرینڈ ہے اس کی وجہ سے پورے الیکٹریٹ پہ جو ووٹر ہے یا پبلک ہے اس کے اوپر ایک بہت نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے اس کا. اس کو پھر جمہوریت سے وہ تنگ آ جاتے ہیں ایونچولی. بہت شکریہ بیرسٹر سید علی ظفر صاحب, آپ نے وقت نکالا. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پیپلز پارٹی کی مرکزی رہنما شازیہ عطا مری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. انہی ایشوز پر ان کے ساتھ بات کریں گے اور خاص طور پر جو پی ٹی آئی کہتی ہے کہ اب ہم سندھ میں جائیں گے. وزیر اعظم عمران خان بھی آج کہہ گئے کہ وہ ضرور اب سندھ جائیں گے, ہر حلقے میں پی ٹی آئی کام کرے گی. فواد چودھری صاحب نے بھی کچھ دن پہلے یہی بات کی تھی. ہم ضرور یہ معاملہ ان کے ساتھ اٹھائیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم ملک کی سیاست کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی کی مرکزی رہنما شازیہ مری صاحبہ نے. بہت شکریہ شازیہ مری صاحبہ, آپ نے وقت نکالا. آج وزیر اعظم عمران خان سے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ نے ملاقات کی اور وزیر اعظم نے کہا کہ وہ جلد سندھ کا دورہ کریں گے اور سندھ کے ڈاکوؤں سے عوام کو نجات دلائیں گے. پراچا صاحب, اگر آپ مجھ سے اس طرح کی سٹیٹمنٹس کے اوپر میرا ریاکشن یا کامنٹ مانگ رہے ہیں تو مجھے تو صرف افسوس ہوتا ہے کہ پاکستان کے اوپر آج ایسا شخص بطور وزیر اعظم مسلط ہے جسے سوائے اپوزیشن کے اراکین یا اپنے سیاسی مخالفین کو چور اور ڈاکو کہنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا. اس شخص کے پاس نہ صلاحیت ہے پاکستان کے امور پر بات کرنے کی, پاکستان کے مسائل پر بات کرنے کی یا عوام کے مسائل کو سمجھنے کی. اس شخص میں کوئی صلاحیت نہیں, اور اگر ہوتی تو وہ شخص یہ نہ کہتا جب اسے ایک اینکر نے پوچھا کہ اس ملک میں مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, تو آگے سے ان کا جواب تھا کہ میں کیا کروں. اور یہ وہ شخص ہے جب اپوزیشن میں تھا تو یہ خود کہا کرتا تھا کہ ملک میں مہنگائی اس وقت بڑھتی ہے جب حکمران کرپٹ ہوتے ہیں. آج جس طرح کی مہنگائی اس ملک میں ہے, آج جس طریقے سے کھانے پینے کی اشیاء کی جو قیمتیں ہیں وہ ڈبل ڈیجٹس میں ہیں. لوگ جو ہیں وہ سوچتے ہیں کہ ہم سودا لیں یا بجلی کا بل بھریں یا بچوں کی اسکول کی فیس ادا کریں یا کچھ جمع پونجی پیٹرول بھرنے کے لیے اپنی موٹر سائیکل یا جو چھوٹی گاڑی ان کے پاس ہے اس کے لیے رکھیں. تو لوگ آج اپنی جو بھی ان کی آمدن ہے اس کو لے کر پریشان ہیں, کیونکہ نہ آمدنی میں اضافہ تو وہ نہیں دیکھتے, پینشنز میں اضافہ تو وہ نہیں دیکھتے. دھڑا دھڑ وہ کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر؟ کھانے پینے کی اشیاء, بجلی کے بل, گیس کے بل, اسکول کی فیسیں, ٹرانسپورٹ, پبلک ٹرانسپورٹ کی جو قیمتیں ہیں, جو فیئر ہے ان میں اضافہ. تو اس ملک میں اس وقت زندگی بہت مہنگی ہو چکی ہے. اگر اس پوری سچویشن کے اندر اس ملک کا وزیر اعظم لوگوں کے مسائل پر بات کرنے کے بجائے اپوزیشن کو ڈاکو کہے تو مجھے صرف افسوس ہوگا. دیکھیں یہ شازیہ صاحبہ, یہ محض میں اس کو ایک بیان نہیں لے رہا, کیونکہ آپ کو یاد ہے وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب گئے تھے کراچی میں اور وہاں بھی انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم سندھ میں جگہ جگہ گھومیں گے. وزیر اعظم عمران خان اندرون سندھ جایا کریں گے. آج وزیر اعظم عمران خان نے خود کہا کہ پی ٹی آئی اب سندھ کے ہر حلقے میں کام کرے گی. تو پیپلز پارٹی کو کوئی کنسرن ہے اس سے؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی تو ہمیشہ جو اصول کی بات ہے وہ کرتی ہے. یہی عمران خان ہے جنہوں نے ایک جلسے میں کہا تھا سندھ ہمارے صوبہ نہیں ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ بھائی ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ جیسے بھی بنے وزیر اعظم, ہم تو بڑا کلیئرلی کہتے ہیں آپ سلیکٹڈ ہیں, آپ کو عوام نے جو ہے ووٹ نہیں کیا, آپ کو ووٹ پڑے, وہ آپ بھی جانتے ہیں آپ کو ووٹ کیسے پڑے, اور آپ ظاہر کرتے ہیں, آپ دکھاتے ہیں آپ کو ووٹ کیسے پڑے. تو یہ ہم نے تو ان سے کبھی نہیں کہا کہ آپ سندھ کو ان کا شیئر نہ دیں, چاہے وہ این ایف سی کا شیئر ہو, چاہے وہ گیس کا شیئر ہو, چاہے وہ بجلی کا شیئر ہو, چاہے وہ روزگار کا شیئر ہو, یا پھر جو حالیہ کووڈ کے ویکسینز ہیں, جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ماڈرنا کی شپمنٹ آئی ہے
उसमें कितना जो है वो सिंध की तरफ भेजा गया है। मुझे तो अफसोस होता है, मैं वो नंबर्स बोलती भी हूं तो मुझे दुख होता है, क्योंकि मैं तफरीक पैदा नहीं करना चाहती, लेकिन इमरान अहमद न्याजी साहब मुस्तकिल ये तफरीक पैदा कर रहे हैं, ये नफरतें जो है इनको जो है ना वो तेल दे रहे हैं। और अच्छा, इसी तनाजुर में आप देख रही हैं कि उन्होंने काम पहले से शुरू कर दिया है। साबिक वजीर आला सिंध अरबाब गुलाम रहीम खान बाकायदा अब पीटीआई में शामिल हो चुके हैं। अरबाब गुलाम रहीम देखें, जितने भी सियासी यतीम आप इकट्ठे कर लें, सिंध की अवाम जानती है कि उनके साथ मुखलिस कौन है। सिंध की अवाम ये जानती है कि जिस तरीके के काम सिंध में गुज़िश्ता कुछ बरसों में हुए, तारीख में नहीं हुए। यहाँ जनरल मुशर्रफ भी तो था ना जी, मुसल्लत था, जो सिंधियों को बेवकूफ कहा करता था। ये पीटीआई भी कोई सिंधियों की इज्जत नहीं करती। इनको तो खैर मेरे समझते हो पाकिस्तानी अवाम की ही इज्जत नहीं है, क्योंकि अगर ये आज ये नहीं समझते कि इस मुल्क में महंगाई है, इस मुल्क में करप्शन बढ़ चुकी है, इनके अपने बयानात हैं ऑन रिकॉर्ड। आज तो इनके अपनी जमात के लोग, इनके एलाइज खड़े होकर, मैं कौमी असेंबली की रुकन हूं, मैंने खुद सुना है इनके अरकान कहते हैं कि जी बहुत करप्शन है इस गवर्नमेंट के अंदर, पंजाब चले जाए, केपी चले जाए। इनके पास केपी एक मॉडल था ना पराठा। अच्छा, जरा आजाद कश्मीर के इलेक्शन पे मैं जरूर बात करना चाह रहा हूँ। वफाकी वुज़रा पहले से गए हुए हैं वहां पर, और अब आज वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि मैं भी जाऊंगा, और फिर उन्होंने कहा कि वजीर आज़म इमरान खान भी जाएंगे। आजाद कश्मीर के इलेक्शन को पाकिस्तान का सियासी अखाड़ा क्यों बनाया गया है? देखिए, बात यह है कि सबसे पहले तो मुझे अफसोस इस बात पे है कि इलेक्शन कमीशन अपना काम क्यों नहीं कर रही। इलेक्शन कमीशन दीगर बाय इलेक्शंस में तो जहां सिंध के आप बात कर लें तो जितनी भी सीट्स थी वहां पे उन्होंने बाकायदा जो है बड़े नोटिस ले रहे थे वो, और कराची में तो खासतौर पे पीटीआई के अरकान जो कर रहे थे। उधर तो आजाद कश्मीर का अपना इलेक्शन कमीशन है ना। देखिए, बात ये ना, इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट इदारा है। पाकिस्तान के आइन में आर्टिकल 218 से जो आगे आर्टिकल्स चंद हैं वो इलेक्शन कमीशन को एक्सप्लेन करते हैं। इसकी इंडिपेंडेंस कॉम्प्रोमाइज होती नजर आती है जब कश्मीर के अंदर वफाकी वज़रा, बिलखुसूस वफाकी वजीर बराए उमूर कश्मीर, जब वो नोटों की गड्डियां फेंकते हुए नजर आते हैं, उनकी वीडियोस आपने भी देखी और चलाई होगी। फिर जी वो कहते हैं कि जी मुझे एक वोट की लीड दोगे तो 1 करोड़ रुपए दूंगा, और यही काम उस शख्स ने गिलगित में किया। आज तक कोई एक्शन नहीं हुआ। अभी तक कश्मीर में वो जो कुछ कर रहा है धड़ाधड़, उसका कोई एक्शन इलेक्शन कमीशन नहीं ले रही। तो फिर दीगर वजीर भी ऐलान करना शुरू हो जाते हैं। ये सरासर रिगिंग है पराचा साहब, ये प्री पोल रिगिंग हो रही है। और मुझे हैरत ये है कि इलेक्शन कमीशन खामोश है। अच्छा, जहां तक आप बात करते हैं कि कश्मीर के साथ पीटीआई क्या करेगा, कश्मीर के साथ पीटीआई वही करेगा जो पीटीआई ने पाकिस्तान के साथ किया है। वहां पर भी वो तमाम अजाब मुसल्लत होगा, खुदा न खास्ता अगर इनकी हुकूमत आई, जो कि अब पाकिस्तान पर मुसल्लत है, जहां दुश्वार है लोगों का जीना, जहां उनको मुआशी इनसिक्योरिटी है, उनको उनके ह्यूमन राइट्स महफूज नहीं है। आज इस मुल्क के अंदर सिविल सोसाइटी का मेंबर जो है अपने ह्यूमन राइट्स की दुहाई देता है, जर्नलिस्ट अपने ह्यूमन राइट्स की दुहाई देता है। वो तो वैसे ही हुकूमत शाजिया मरी साहबा, वन लास्ट थिंग, आप चूंकि पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा भी हैं, मैं तर्जमान भी कह सकता हूं आपको। टीएलपी के हवाले से, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से पीपल्स पार्टी का अपना मौकफ है। जो कुछ हुआ मुल्क में, फिर उन पर पाबंदी लगी। आज वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने फिर कहा कि उनका मामला अब वफाकी काबीना में जाएगा, अगला इजलास जब भी होगा। तो पीपल्स पार्टी क्या कहती है इस हवाले से? देखिए, इसका भी दूंगी। एक मुझे लाइन कश्मीर में ऐड कर लेने दीजिए कि लोगों को, कश्मीर के लोगों को खास तौर पे ये बात याद है कि 2019 जुलाई में जब इमरान खान वापस आए अमेरिका से, तो उन्होंने बड़ी खुशखबरी का ऐलान किया और ये दावा किया कि जैसे वो वर्ल्ड कप जीत के आए और उसकी सेलिब्रेशन की। और फिर 5 अगस्त का जो एक्शन है वो आपके सामने जो कश्मीर के साथ हुआ। और यही मोदी है जिसको इमरान न्याजी साहब ने उनके इलेक्शन पर गुड विशेस भेजी थी और ये कहा था कि जब ये जीतेगा और ये अगर जीता तो कश्मीर का मसला हल होगा। तो हम जानते हैं कि कितने मुखलिस हैं वो कश्मीर कॉज के साथ। अब आप आ जाए ये जो आपने बात की एक और वफाकी वजीर के हवाले से। देखिए, मेरा ये हुकूमत जो है ये अगर मजीद रही तो पेचीदगियां इस मुल्क में बढ़ेंगी, चाहे वो मौशी एतबार से हो,
चाहे वो सियासी एतबार से हो, चाहे वो हमारे इंटरनल या एक्सटर्नल मैटर्स के हवाले से हो, जिसमें टीएलपी भी एक इशू है। ये हुकूमत पहले एक बयान देती है उस जमात के लिए, उसे बैन भी कर दिया जाता है, और उसके बाद दूसरा। तो ये बड़ी खतरनाक बातें हैं। और काबीना में तो मुझे तो पता नहीं कि इनकी काबीना क्या है, क्योंकि इस काबीना में तो हिंदुस्तान के साथ भी जो ट्रेड है उस पर बात की थी। बतौर कॉमर्स मिनिस्टर इमरान नियाजी साहब ने समरी साइन कर दी थी, बतौर प्राइम मिनिस्टर उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था। तो ये इस कदर कंफ्यूजन है इनके अपने काबीना में, मैं इससे मजीद और कुछ नहीं कह सकती। मुझे सिर्फ अफसोस होता है कि जितना ज्यादा ये लोग, कश्मीर का सौदा भी इस हुकूमत ने किया। मैं हिंदुस्तान के साथ रवाबत अच्छे करने के हक में हूं, क्योंकि वो हमारे पड़ोसी हैं, लेकिन मोदी जिसके हाथ पर मुसलमानों का खून है, उस शख्स के साथ बात करना नामुमकिन है हमारे लिए। बहुत शुक्रिया शादिया मरी साहबा, आपने वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। हम इसी तरह से सेनेटर सैयद अली जफर साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं और सेनेटर बैरिस्टर आदम नदीर तारड़ साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान और भारत के कॉन्टेक्स्ट में आज का दिन वाकई अहम है, और वो दिन है आज बुरहान वानी की शहादत का दिन है। वहां रैलियां निकली हैं। काश पाकिस्तान में भी आजाद कश्मीर के इलेक्शन में इस कदर तलखी न बढ़ती कि हम किसी को मोदी का एजेंट कह देते या किसी को मोदी का यार, गद्दार गद्दार के नारे लगाएं। सियासत में रवादारी जरूर होना चाहिए। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।